औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान वन नज्मु वश्शजरु यस्जुदान वस्समाअ रफ़अहा व वज़अल मीज़ान अल्ला ततग़ौ फ़िल मीज़ान वक़ीमुल वज़न बिल क़िस्ति वला तुख़्सिरुल मीज़ान वल अर्ज़ वज़अहा लिल अनाम। अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। ये सूरह रहमान की 10 आयात हैं जिनका तर्जुमा है कि निहायत मेहरबान खुदा ने इस कुरान की तालीम दी है। उसी ने इंसान को पैदा किया और उसे बोलना सिखाया। सूरज और चांद एक हिसाब के पाबंद हैं और तारे और दरख्त सब सजदा रेज हैं। आसमान को उसने बुलंद किया और मीज़ान कायम कर दी। उसका तकाजा ये है कि तुम मीज़ान में खलल न डालो, इंसाफ के साथ ठीक ठीक तोलो और तराजू में डंडी न मारो। जमीन को उसने सब मखलूक़ात के लिए बनाया है। सामईन मोहतरम, ये सूरह रहमान की आयात हैं जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान, माशरे और माशरे की बका के बारे में बयान किया है। अब हम अपने मौजू की तरफ आते हैं कि मुल्की कानून साजी क्या और क्यों है। इसके लिए जानना जरूरी है कि कानून क्या है। सामईन कराम, कानून से मुराद वो तमाम कवायद और ज़वाबित हैं जिनके तहत किसी भी माशरे के निज़ाम हयात को चलाया जाता है। ये कवायद व ज़वाबित माशरे के हर फर्द पे लागू होते हैं और हर फर्द इन कवायद व ज़वाबित के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारता है। ये कवायद व ज़वाबित कभी खुद माशरा बनाता है, कभी फर्द वाहिद या कभी अफराद का गुरोह या फिर खुदा के बनाए हुए कवायद व ज़वाबित पे माशरा अमल पैरा होता है। इन कवायद व ज़वाबित पे मजहब, कौम, रंग और नस्ल, सकाफत और जोग्राफिया के अवामिल का बड़ा अमल दखल होता है। ये कवायद व ज़वाबित किसी भी माशरे की पहचान होते हैं। कुछ कवायद व ज़वाबित यानी कवानीन मुकामी होते हैं और सिर्फ किसी एक माशरे पे लागू होते हैं, जबकि बाज़ की नौइयत बैनुल अक़वामी होती है। इन कवायद और ज़वाबित के लिए ये भी जरूरी है कि इनको माशरा तस्लीम करता हो। कवानीन इनफरादी नौइयत के भी होते हैं और इज्तिमाई भी। यानी हमें मालूम हुआ कि कानून क्यों बनाए जाते हैं। कानून बनाए जाते हैं निज़ाम हयात को चलाने के लिए। कानून बनाए जाते हैं नज़्म व ज़ब्त के क़याम के लिए। माशरे में नज़्म व ज़ब्त को कायम रखने के लिए कानून की इंतहा से ज्यादा जरूरत होती है। कानून बनाए जाते हैं हकूक़ व फ़राइज़ से आगाह हो करने और इनको मुमकिन बनाने के लिए। कानून बनाए जाते हैं जुल्म के खात्मे के लिए कि माशरे में इनफरादी तौर पर जुल्म को नहीं रोका जा सकता जब तक मुनासिब कानून साजी न हो। और ये कानूनी है जो जालिम का हाथ रोक सकता है। जालिम चाहे कितना भी ताकतवर क्यों ना हो, वो कानून से मुबर्रा नहीं हो सकता। इसी तरह और देखिए कि कानून बनाए जाते हैं मासूमों की मदद करने के लिए और जराइम की रोकथाम के लिए, मुल्जिमान को सजाएं देने, मुद्दई को रिलीफ देने, मासूमों की दाद रसी के लिए, ताकि निज़ाम हयात चलता रहे। सामईन किराम, अगर जो कानून मासूम की दाद रसी न कर सके वो कानून नहीं बल्कि लाकानूनियत है और ऐसा माशरा कायम नहीं रह पाता, तबाही की तरफ गामजन हो जाता है। मुल्क में अफरा तफरी, बेचैनी, बेइतमादी की फिजा फैल जाती है। यही वजह है कि ज़ैनब केस हो या अस्मा नवाब केस हो या APS स्कूल जैसे केसेस हो, मुजरिम सजा नहीं पाते तो माशरे में कंफ्यूजन फैल जाता है। कानून बनाए जाते हैं मसावात के क़याम और फराहमी इंसाफ के लिए कि कानून माशरे के अफराद के दरमियान फर्क को खत्म करके मसावात को कायम करता है। इनको ये बताता है कि तमाम अफराद बराबर हैं, कोई किसी से कमतर नहीं। कानून सबको एक नजर से देखता है। अगर इंसाफ न हो तो माशरा अपना वजूद खो बैठता है। कानून बनाए जाते हैं बुनियादी जरूरियात जिंदगी के हुसूल को आसान तर बनाने के लिए। बुनियादी जरूरत जिंदगी यानी कपड़ा, मकान, तालीम, सेहत, यानी इस हवाले से प्राइस लिस्ट को चेक करना हो, मिलावट से पाक अशिया हो, तालीम से करप्शन का खात्मा हो, सेहत से करप्शन का खात्मा हो, ये तमाम वो बुनियादी सहूलत है जो हमें कानून देता है। हमने देखा कि कानून क्यों जरूरी है, लेकिन इसके साथ साथ ये बात भी याद रखें कि कानून किताबों के लिए नहीं है, कानून माशरे में इम्प्लीमेंटेशन के लिए है।
اور اگر ہم قانون کی پاسداری نہیں کریں گے تو کیا ہوگا؟ قانون کی پاسداری نہیں کریں گے تو معاشرے کا بقا ہی ممکن نہیں، معاشرہ اپنا وجود کھو بیٹھے گا۔ قانون کی پاسداری ضروری ہے اس لیے کہ قانون کی حکمرانی ہو، قانون کی نظر میں ہر فرد برابر ہو، اس سے سب کی حقوق محفوظ ہو جاتے ہیں، معاشرے میں امن و امان اور سکون آ جاتا ہے، پھر نہ کوئی غریب ہوتا ہے، نہ کوئی کالا ہوتا ہے، نہ کوئی عہدے دار ہوتا ہے، نہ کوئی غیر عہدے دار ہوتا ہے، نہ کوئی تعلیم یافتہ ہوتا ہے، نہ کوئی جاہل ہوتا ہے، سب پر یکساں قانون لاگو ہوتا ہے، پھر معاشرے میں توازن کی بہترین مثال قائم ہو جاتی ہے۔ اس کی مثال یوں لے لیجئے کہ ٹریفک کا قانون آپ دیکھ لیں، سگنلز کو توڑنا، کانسٹیبل کو کچھ نہیں سمجھنا، گاڑیوں کے نمبر پلیٹس کا ناجائز فائدہ اٹھانا، ان سب نے ہمارے ٹریفک کو کتنا بے ہنگم کر دیا ہے۔ اسی طریقے سے اگر قانون کی پاسداری کی جائے گی تو لاقانونیت کی روک تھام ہوگی، پھر جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا اصول نہیں چل پائے گا، پھر کیونکہ لاقانونیت معاشرے میں فساد برپا کر دیتی ہے۔ معاشرے سے مایوسی ختم کرنے کے لیے اس قانون کی پاسداری بہت ضرورت ہے۔ قانون کی پاسداری کی ضرورت ہے تاکہ طاقت کے بیجا حصول اور استعمال کی روک تھام نہ ہو سکے، تاکہ معاشرے کے کمزور افراد کو دبایا نہ جا سکے اور ان پہ غیر قانونی حکومت نہ کی جا سکے۔ اس کی روک تھام صرف اور صرف قانون کو طاقتور بنا کر اور اس کی پابندی کو لازم و ملزوم کر کے ہی ممکن ہے۔ قانون کی پاسداری ضروری ہے معاشی استحکام کے لیے، کیونکہ معاشی استحکام میں آمدنی بڑھنا، فی کس آمدنی میں اضافہ ہونا، روزگار کی فراہمی، ملک کے خود کفیل ہونا، صنعتی ترقی، معاشی عدل و انصاف، قیمتوں میں استحکام، یہ سب کیسے ہوگا جب تک قانون کی پاسداری نہ کی جائے گی۔ اسی طریقے سے سیاسی استحکام بھی قانون کی پاسداری میں ہی پوشیدہ ہے۔ سیاسی استحکام جس ملک میں بے ایمان سیاستدانوں کو کرپشن کے سنگین الزامات پر بھی این آر او کا تحفظ دیا جاتا ہو مگر غریب کو روٹی چوری پر پکڑ لیا جاتا ہو، اس معاشرے میں صرف سیاسی ہی نہیں بلکہ کسی قسم کا استحکام ممکن نہیں ہے۔ قانون کی پاسداری سے ہی ہم اپنی ثقافت کا، اپنی تہذیب و تمدن کا تحفظ کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ پاکستان کے آئین میں اسلامی تشخص اور اسلامی نظام حیات کی پروٹیکشن ہے، اور اس بات کا پابند بنایا گیا ہے کہ اسلامی نظام حیات کے لیے جو بھی کوششیں ہوں گی وہ آئین کے تحت کی جائیں گی، کیونکہ آئین پاکستان کے تحت حاکمیت صرف اللہ کو قرار دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ قانون کی پاسداری میں ہی ملک کی ترقی پنہاں ہے۔ بہتر قوانین اور ان کی پابندی سے ملک و قوم ترقی کی راہ پہ گامزن ہو سکتے ہیں۔ اس سے معاشرتی، معاشی، سیاسی استحکام پیدا ہوتا ہے۔ قانون سب کی نظر میں برابر ہوگا تو کسی کا بھی استحصال نہیں ہو سکے گا، عوام کے حقوق غصب نہیں ہوں گے اور معاشرہ ترقی کی راہ پہ گامزن ہو سکے گا۔ یہ قانون کی پاسداری ہے جو کسی قوم کو ایک برتر حیثیت دلاتی ہے۔ دنیا کا ہر فرد اس ملک میں رہنا چاہتا ہے جہاں قانون کی حکمرانی ہے، جہاں قانون کی پاسداری ہے، جہاں قانون ہر شخص پہ لاگو ہوتا ہے، جہاں افراد میں مساوات قائم ہے۔ قانون کو نافذ کرنے اور معاشرے میں عدل و انصاف کے لیے انتہائی ضروری ہے کہ اداروں اور عوام کے درمیان بہترین کوآپریشن۔ اب ہم اپنے اگلے ٹاپک پہ آتے ہیں، سب ٹاپک پہ، کہ قانون جب بنا لیا جائے تو کیا اس میں ترمیم کی جا سکتی ہے؟ اگر ترمیم کی جائے تو کیوں کی جائے اور کب کی جائے؟ تو اس کے لیے عرض ہے کہ جیسے جیسے معاشرہ ارتقائی مراحل طے کرتا ہے ویسے ویسے وقت کے تقاضے بھی بدلتے چلے جاتے ہیں۔ ایک وقت میں جس چیز کی اشد ضرورت ہوتی ہے ہو سکتا ہے دوسرے وقت میں اس چیز کی اہمیت ختم ہو جائے۔ اسی طرح انسان کی ترجیحات بھی بدل جاتی ہیں، اور چونکہ قانون کا مقصد ہی انسان کو آسانی فراہم کرنا ہے، جبر کرنا نہیں ہے، لہذا قانون میں وقتاً فوقتاً تبدیلی کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ قوانین میں ترامیم کی مندرجہ ذیل وجوہات سے بھی کر سکتے ہیں، جیسے جدیدیت کا مقابلہ کرنے کے لیے نئی قانون سازی و ترامیم کی جاتی ہے۔ اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے
नए नए मामलात और सूरत हाल सामने आए। जैसे कुछ साल पहले साइबर क्राइम का कोई तसव्वुर नहीं था, क्योंकि इंटरनेट जैसी सहूलत नहीं थी। लिहाजा ऑनलाइन होने वाले जराइम का मुकाबला करने के लिए अब साइबर क्राइम का कानून बनाना पड़ा। इसके अलावा एक बहुत बड़ी हकीकत यह है कि इंसान चूंकि एक मखलूक है, इस वजह से इससे गलतियां भी मुमकिन है। इसकी बनाई हुई किसी चीज को 100% गलतियों से पाक नहीं कह सकते। लिहाजा इन गलतियों का इजाला करने के लिए नए कानून साजी या कानून में तरमीम की जाती है, और इसके साथ इंसानी जरूरियात भी बढ़ती और बदलती जाती हैं, जिनको पूरा करने के लिए कानूनी तरमीम की जरूरत पड़ती है। इस तरह नए जराइम सिर्फ इंसानी जरूरियात या वक्त के तकाजे ही नहीं बदलते, बल्कि इसके साथ साथ नए नए जराइम भी वारिज़े वजूद में आते हैं, जिनको रोकने के लिए नई और सख्त कानून साजी की जरूरत पड़ती है। सामईन कराम, एक बात की तरफ और इशारा कर दूं कि कानून में जो तरमीम है ये सिर्फ उन कवानीन में है जो इंसान करते हैं, लेकिन वो कवानीन जो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान के जरिए हमें दिया है, वो हुदूद के कवानीन हो या दीगर कवानीन हो, उसमें हम तरमीम नहीं कर सकते। हाँ, कुछ हालात, कुछ उसके पेशतर कयास इज्तिहाद के जरिए उसमें दीगर चीजें, लेकिन कानून के सजाओं में तरमीम हम नहीं कर सकते। ये सब तरामीम वो हैं जो कि इंसान बना रहे हैं कानून, उस हवाले से। अब हम आते हैं कि तरमीम का क्या तरीका होता है। पाकिस्तान में अगर किसी कोई कानून बनाया और हम चाहते हैं कि इसमें तरमीम करें, तो वो कौन सा प्रोसीजर है जिसको हम अडॉप्ट करते हैं। आइन के पाकिस्तान के आर्टिकल 238 और 239 के मुताबिक आइन में तरमीम का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ दोनों ऐवानों यानी कौमी असेंबली और सेनेट को हासिल है। किसी भी ऐवान में, चाहे वो कौमी असेंबली में आप बिल पेश कर दे, चाहे सेनेट में तरमीम का बिल पेश किया जा सके। इस ऐवान में कुल अराकीन की, जिस ऐवान में ये बिल पेश किया जा रहा हो, उस असेंबली में, उस ऐवान में कुल अराकीन की 2/3 अक्सरियत से बिल पास हो जाए, तो फिर ये दूसरे ऐवान में बिल भेज दिया जाता है। फिर इस ऐवान की भी 2/3 अक्सरियत इसकी तायद कर दे तो सदर पाकिस्तान की मंजूरी के लिए भेज दिया जाता है। अगर दूसरा ऐवान इस बिल को पहले ऐवान की तरह मंजूर नहीं करता, बल्कि कहता है कि इसमें तरामीम तजवीज करे, तो बिल दोबारा गौर के लिए पहले ऐवान में भेज दिया जाता है। अगर ये मंजूर कर ले तो सदर की भी मंजूरी के लिए भेज दिया जाएगा। अगर पहला ऐवान दूसरे ऐवान की तरमीम की मंजूरी नहीं देता, तो फिर क्या होता है कि बिल खुद ब खुद खत्म हो जाता है। अगर बिल जो तरमीम के लिए पेश किया जा रहा है किसी सूबे से मुतालिक हो, उसके इख्तियारात से मुतालिक हो, उसके कुछ फराइज से मुतालिक हो, जो भी हो, तो इस पे मुतल्लका सूबे यानी रिलेटिव प्रोविंसेस की जो असेंबली है, उनके अराकीन की 2/3 अक्सरियत की मंजूरी हासिल करना जरूरी है। और फिर क्या है कि दोनों ऐवानों का 90 दिन के अंदर अंदर तरमीमी बिल पे मुत्तफिक होना जरूरी है। अदम इत्तेफाक की सूरत में बिल कलअदम तस्वुर किया जाएगा। यहाँ ये बात याद रखिए कि अक्सर ये होता है कि जो सरकारी बिल्स होते हैं वो तो बहुत जल्दी तायद के मराहिल गुजार लेता है, लेकिन जो अपोजिशन या अपोजिशन में भी जिनकी हैसियत बहुत कमजोर होती है, उनके बिल को बहुत मुश्किल से अक्सरियत का वोट मिल सकता है, ज्यादातर वो वहां पर किल हो जाता है। तो यहाँ से ये बात मालूम हुई, यहाँ से ये आगाही हमें मिली कि ये जो कवानीन जो हमारे और आपकी जिंदा रहने के लिए, हमारे माशरे की बका के लिए बनाए जा रहे हैं, जिसमें हमारे मजहब के भी कवानीन शामिल हैं, जिसमें हमारे अपनी जिंदगी गुजारने के भी कवानीन शामिल हैं, वो जिन ऐवानों में पेश होता है, वो जिन ऐवानों में मंजूरी पाता है, उस ऐवान में कौन लोग बैठे हुए हैं, उस ऐवान में किन लोगों को लाया जा रहा है। सबसे पहले अल्लाह के हुक्म के मुताबिक इन ऐवानों में अहल लोगों की राय की सही करना चाहिए, उसको उनको लाने की सही करना चाहिए। और ये इस्लाम याद रखें कि ऐवानों में सही लोगों को लाना इस्लामी निज़ाम हुकूमत के क़याम की बुनियादी जरूरत। दूसरी बात, अवामी दबाव, पब्लिक प्रेशर उसी वक्त मुमकिन है जब आवाम में आगाही हो कि माशरे में पैदा होने वाले मसाइल जो हो रहे हैं और उसमें हमारे ऐवान जो बिल पेश कर रहे हैं वो हमारे कुरान और सुन्नत से कितना कॉन्ट्रडिक्शन है, उसमें हमारी हुकूमत, हमारे इस्लामी निज़ाम हयात, इस्लामी कवानीन को कितना सबूताज कर रही है। ये आगाही हमारे लिए बहुत जरूरी है।
ہم پھر آ جاتے ہیں بالکل شروع میں، جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ رحمان میں فرمایا کہ اللہ کہتے ہیں کہ الرحمن علم القرآن، اس نے قرآن کی تعلیم دی، اس نے انسان کو پیدا کیا، اسے بولنا سکھایا۔ اسے کیا بولنا سکھایا؟ اسے کیا دیا؟ انسان کو اللہ تعالیٰ نے سینس دیا ہے، انسان کو 2 فضیلت عطا کی ہے، اور وہ 2 فضیلتیں کیا ہیں؟ وہ 2 فضیلتیں یہ ہیں کہ انسان جب بولتا ہے تو اس کے پیچھے عقل و شعور، فہم و ادراک، تمیز و ارادہ، اور دوسری ذہنی قوت کار فرماؤ، اور دوسرا اہم ترین امتیازی وصف کیا ہے؟ وہ مورل سینس رکھتا ہے، اخلاقی حس رکھتا ہے، جس کی وجہ سے فطری طور پہ نیکی، بدی، حق و ناحق، ظلم و انصاف کے درمیان فرق کر سکتا ہے۔ اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کتنے بہترین انداز میں یہ بتا رہا ہے کہ دیکھو سورج اور چاند کو دیکھ لو، آسمان کو دیکھ لو، یہ سب اگر ایک قانون کے پابند نہیں ہوتے تو یہ کائنات کب کی ختم ہو چکی ہوتی، اور کائنات ختم ہی اس وقت ہوگی جب یہ قانون توڑ دیے جائیں گے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کا تقاضا یہ ہے کہ میزان میں خلل نہ ڈالو، انصاف کے ساتھ ٹھیک ٹھیک کرو، ترازو میں ڈنڈی نہ مارو۔ یعنی ہم قوانین جو ہمارے بنائے جاتے ہیں، اس کو بھی اگر ہم اس کی پاسداری نہ کریں، ان قوانین کو اگر ہم سے کوئی پوچھتا ہے، نہیں پوچھتا ہے، لیکن ہم اس کی پاسداری نہیں کر رہے، تو یقین مانیں ہم اس آیت میں جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ترازو میں ڈنڈی نہ مانو، انصاف کے ساتھ ٹھیک ٹھیک تولو اور میزان میں خلل نہ ڈالو، تو ہم اس کے مرتکب ہوں۔ ہمیں بہت باشعور شہری بننا ہے، ہمیں باشعور مسلمان بننا ہے۔ یہ قوانین ہمیں نہ صرف ایک باشعور شہری بنانے کے لیے بلکہ باشعور انسان بنانے کے لیے۔ یہ قوانین میں ہی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے انسان کو بولنا سکھایا، یعنی اگر جب اس پہ ظلم ہوتا ہے تو اس ظلم کو وہ سامنے لائے، اس ظلم کو پریشر ڈیولپ کرے، اس ظلم کے بارے میں وہ بولے۔ انسان کو اللہ نے بولنا سکھایا ہے، یعنی انسان کو ساری منطق دی کہ وہ اپنے آسانی کے لیے، وہ معاشرے میں ڈیولپمنٹ کے لیے ایسے قوانین بنائیں جس سے پورا معاشرہ انصاف اور عدل کا منبع بن جائے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورے کے ذریعے اور اس قانون کا کنیکشن آپ دیکھیں کہ قانون کی حکمرانی ہو اور اسی قانون کی وجہ سے معاشرے میں عدل و انصاف ہوگا۔ جس طرح اس میں سورہ رحمان میں آپ دیکھ لیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے سب کو ایک قانون کا پابند بنا دیا، اور اس سے کیا ہوا کہ اس سے انصاف ہو، اس سے سب اپنے اپنے کام میں لگے رہے، اور اس سے کیا ہوا پھر کائنات میں خوبصورتی پیدا ہوئی، اس سے کیا ہوا کہ کائنات کا نظام چل رہا ہے۔ اس لیے ہمیں اپنے پاکستان سے اگر محبت ہے، اس لیے اگر ہم ایک باشعور مسلمان اور شہری بننا چاہتے ہیں تو اپنی قانون کی پاسداری کریں، ہم قانون کے بارے میں جانیں، ہم اس میں اپنا حصہ ڈالیں، ہم ان ایوانوں میں ان لوگوں کو لے کے آئیں جو ہمارے درد کو، عوام کے درد کو سمجھے، جو پاکستان کی اصلیت کو سمجھے، جو آئین پاکستان کی پاسداری کرتے ہوئے اس بات کو ممکن بنائیں کہ آئین پاکستان میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ ملک میں اسلامی نظام حکومت کے لیے تمام تر کوششیں کی جائیں گی، لیکن افسوس، صد افسوس کہ ناموس رسالت کا قانون ہو یا ہمارے پاس دوسرے قوانین اس میں ہوں، اس میں کسی نہ کسی طریقے سے رکھنا ڈالا جا رہا ہے، اور عوام بہت لا علم ہے۔ ہمیں اس کے لیے علم حاصل کرنا ہوگا، اور جس طرح اللہ تعالیٰ نے کہا ہم نے زبان دی، ہم نے تمہیں بولنا سکھایا، تو ہمیں بھی اس کے بارے میں بولنا ہوگا، اس لیے کہ یہ ایمان کا تقاضا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی سمجھ دے دے، اللہ تعالیٰ ہمیں ایک باشعور شہری، باشعور مسلمان بنا دے، اور ہم پر اپنا رحم کرے۔ پاکستان پائندہ باد۔